श्रीलंका को $1 अरब हिंदुस्तान देता है, बहुत बड़ी एक ह्यूज अमाउंट है सर, जिसके लिए हम इतनी एक मैं लिटरली मिन्नत कहूंगा कि हम कर रहे हैं। उन्होंने श्रीलंका को बगैर किसी ऐसी मतलब स्ट्रिक्ट कंडीशंस के, मैं कहता हूं नाउ श्रीलंका की पोजीशन ऐसी नहीं है पे बैक करने की, लेकिन फिर भी उन्होंने कर दी। कि जो इस तरफ बैठे हुए लोग हैं उनको अपना हाल नजर नहीं आता। आजाद कश्मीर में जो बेरोजगारी की शरह है वो जम्मू कश्मीर से ज्यादा है। वैसे आप अगर स्टैट्स को कंपेयर करके देखें, वहाँ की जो इकोनॉमी है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, ये चीजें हैं वो यहाँ से बेहतर हैं। वहाँ की सड़कें देख लें, एयरपोर्ट्स देख लें, हॉस्पिटल्स देख लें, ये चीजें अगर यूनिवर्सिटीज देखें, कंपेयर करके देखें तो वो मुकाबला ही नहीं बनता। उस हवाले से जाहिर है इस तरफ का खिता जो है वो मोस्ट अंडर डेवलप, बल्कि एक हवाले से बिल्कुल ही जो है वो पीछे रहा हुआ खिता है। अल्लाह की लानत और अजाब नहीं आएगी तो मुसलमानों तुम पर क्या आएगा? आज तुम कीड़ों बड़े आटा खा रहे हो, आज तुम गोश्त के अंदर पीप खा रहे हो, खुदा की लानत हो। हमारे पड़ोस में हिंदुस्तान है जिनके साथ हमारे ताल्लुकात खराब है, जिस तरह मुश्किल वक्त है, तो क्या किसी तरीके से उनके रिसोर्स को यूटिलाइज किया जा सकता है पाकिस्तान के लिए? श्रीलंका को $1 अरब हिंदुस्तान देता है, बहुत बड़ी एक ह्यूज अमाउंट है सर, जिसके लिए हम इतनी एक मैं लिटरली मिन्नत कहूंगा कि हम कर रहे हैं। उन्होंने श्रीलंका को बगैर किसी ऐसी मतलब स्ट्रिक्ट कंडीशंस के, मैं कहता हूं होगा उसके ऊपर थोड़ा बहुत मार्कअप या जो भी चीजें होंगी हो सकते हैं वो हो, बट राइट नाउ श्रीलंका की पोजीशन ऐसी नहीं है पे बैक करने की, लेकिन फिर भी उन्होंने कर दी। हिंदुस्तान के साथ अगर हमारी तिजारत शुरू हो जाती है तो जिसके ऊपर हमारा इतना खर्चा होता है, मतलब अगर $10 किसी चीज के ऊपर हमारा लगता है तो हिंदुस्तान से हो सकता है वो $2 से $3 में हमें वो चीज ट्रांसपोर्टेशन और सारा कुछ डाल के मिले। क्यों नहीं करते? देखें जी, ये जो केला पाकिस्तान में, पाकिस्तानी केला इस वक्त $250 दर्जन आपको मिल रहा है। अगर आप हिंदुस्तान से इंपोर्ट करते हैं तो ये $15 दर्जन वहां से आता है। इसी तरीके से जब यहाँ टमाटरों की कमी होती है, यहाँ टमाटर $150 तक जाता है तो वहां से सस्ता आ जाता है। ये चीजें तो हैं, लेकिन इनके आपस के जो ताल्लुकात हैं जिस वजह से खराब है, इसमें कश्मीर सबसे बड़ा मसला है। देखें, इंडिया को भी मैं कहूंगा, इंडिया के अवाम को भी मैं कहूंगा, इंडिया के लीडर से भी ये बात कहूंगा कि देखें, हम एक ही कौम थे 1947 से पहले। ये जो दरमियान में इतना ज्यादा एक कश्मीर के मसले पे रिफ्ट डाली गई है, ये सिर्फ और सिर्फ दुश्मन ने डाली है ताकि ये आपस में लड़ते रहें। वेस्ट का असलाह बिकता है और दोनों मुल्क जो है वो आपस में लड़ लड़ के खत्म हो जाए। मैं मानता हूं कि आपकी मिडिल क्लास बहुत बेहतर हो चुकी है, बेहतर, बिल्कुल एजुकेशन स्टैंडर्ड बहुत हाई किया है उन लोगों ने, IT में बहुत आपने तरक्की की है, आपकी सॉफ्टवेयर के एक्सपोर्ट्स जो है वो अरबों डॉलर्स, मेडिसिन में बहुत गए हैं, टेक्सटाइल और मेडिसिन, इंजीनियरिंग में आपकी जो IITs हैं, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, उससे उसके जो लोग हैं वो पूरी दुनिया में जाके उनको माना जाता है, उनकी स्किल्स को माना जाता है। जब मोदी ने कश्मीर का दौरा किया है, इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर का दौरा किया है, और वहां पे जाके उन्होंने यूथ को ये कहा है कि हम आपको आपके दादा दादी नाना नानी की जिंदगी नहीं गुजारने देंगे। यानी कि जो माजी में आप स्ट्रगल करते रहे, वो जो जिहाद और वो सारा होता रहा, वो जो स्ट्रगल थी अब वो नहीं होगी। मैं सही समझा हूँ? और ये जो सुनना बहुत ज्यादा पैसा लगा रहे हैं, बेसिकली आप क्या समझते हैं नरेंद्र मोदी साहब का या बीजेपी की सरकार का इस वक्त प्लान क्या है कश्मीर में? आपकी रीडिंग क्या है? क्योंकि वो कह रहे हैं कि जितना पैसा आज तक 70-75 साल में पहले लगा, उससे अब डबल पैसा मैं लगाने जा रहे हैं। जितना पहले माजी में लगता रहा उससे कई गुना हम पैसा लगाएंगे सिर्फ, और ये जल्द ही लगाएंगे। तो आप ये जो बीजेपी की स्ट्रैटेजी है इसको कैसे देखते हैं सर? जो इन्वेस्टमेंट वो लेके आ रहे हैं, इसके जरिए जाहिर है कि लोगों की जिंदगी में एक बुनियादी तब्दीली के चांसेस जो है वो मौजूद हैं। तो इसमें अगर हम नंबर्स पे देखें तो देखें जी, नंबर्स के हवाले से तो ये 20,000 करोड़ की जो इन्वेस्टमेंट है, ये बहुत ही मैसिव किस्म की इन्वेस्टमेंट है एक रियासत के अंदर। और उन्होंने जो स्टैट्स दिए हैं कि गुज़श्ता 70 सालों में वो 17,000 करोड़ तक खर्च नहीं हुआ, तो हम इतना एकदम खर्च करेंगे। तो लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि आइंदा 25 सालों बाद जो है, 25 सालों में कश्मीर की सिचुएशन जो है वो डिफरेंट हो जाएगी, जो बड़ी एक रियलिस्टिक किस्म की स्टेटमेंट है ऑन टॉप ऑफ ऑल दिस। लेकिन ये दौरा जो है, ये जाहिर है कि 370 के रिमूवल के बाद इस नौयत का एक इम्पॉर्टेंट किस्म का इवेंट था, और इसके मुख्तलिफ पहलू हैं। एक तो इसका रद्द अमल है जो बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आप अगर पाकिस्तान के सारे न्यूज़पेपर्स देखें विदाउट एनी जो है डिफरेंस के, तो आप देखेंगे कि वहां पे सुर्खी है मोदी साहब के दौरे के बारे में, लेकिन उसमें जो तफसील है वो उसमें दौरे के बारे में कोई कहानी नहीं, बल्कि उसमें उन्होंने रद्द अमल दिया हुआ है।
کہ جی یہاں یوم سیاہ بن گیا, وہاں جو ہے وہ جلوس نکل گیا, وہاں پہ جو ہے وہ پتھر مارا گیا, وہاں پہ بم پھٹ گیا. یہ بھی نے جو کشمیر میں اسپیسیفکلی جو قدم اٹھایا تھا 5 اگست 2019 کو, وہ بہت ایک ڈراسٹک قسم کا قدم تھا, اور اس کی واحد ایکسپلینیشن ان کے پاس یہ تھی کہ جی ہم جو ہے کشمیر کی صورتحال بدلنے کے لیے ہم نے یہ کام کیا, اور اس کی وجہ یہ تھی کہ یہاں پہ لوکل گورنمنٹس جو ہیں وہ چونکہ انڈائریکٹلی معاملات چلاتی ہیں, اس لیے سینٹر کا کوئی ڈائریکٹ کنٹرول نہیں ہے, ڈائریکٹ انویسٹمنٹ نہیں ہو سکتی, پرائیویٹ انویسٹمنٹ نہیں آ سکتی, قوانین اس کے راستے میں رکاوٹ ہیں, جو ڈسٹریبیوشن آف بجٹ ہے اس کے پرابلمز ہیں. تو اب یہ ساری سچویشن چونکہ ہمارے ہاتھ میں آ گئی ہے, اس لیے ہم ڈائریکٹلی جو ہے وہ کشمیر کی ساری سچویشن بدل کے رکھ دیں گے. مودی صاحب نے پاکستان کے بارے بات نہیں کی, اتنے لمبے چوڑے پروٹیسٹ بھی نہیں ہوئے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں مودی صاحب کی اسٹریٹجی ڈیولپمنٹ کی کامیاب ہو رہی ہے, لوگوں کو انگیج کرنے کی اسٹریٹجی کامیاب ہو رہی ہے, اور جو اتنے پروٹیسٹ نہیں ہوئے, اتنا کچھ نہیں ہوا, کیا مینیج کیا گیا ہے, آپ اس کو کس انداز سے دیکھتے ہیں, اور کیا کوئی آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان کچھ چینل کھل سکتا ہے جس میں اگر شہباز شریف صاحب آئے ہیں, یا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ نریندر مودی کی سرکار یہ کہہ سکتی ہے کہ ہمیں اگلی دفعہ جب حکومت آئے گی پاکستان میں جو 2023 کے الیکشنوں کے بعد ہوگی اس سے بات کرنی ہے, آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ سننے میں یہ آیا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں ہم اگلی حکومت سے بات کریں گے, اس کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں. تو یہ نریندر مودی کی اسٹریٹجی کامیاب ہوئی ہے ڈیولپمنٹ؟ جہاں تک مودی صاحب کی اسٹریٹجی ہے وہ اس حد تک تو بالکل کامیاب رہی ہے کہ جو انہوں نے یہ جو کنیکٹنگ ایک رابطہ تھا اس کو توڑا ہے. وہاں پہ جو تحریک چل رہی تھی یا انرسٹ تھا, اور اس کے حوالے سے اس طرف سے کہ جو اس طرف بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کو اپنا حل نظر نہیں آتا. آزاد کشمیر میں جو بے روزگاری کی شرح ہے وہ جموں کشمیر سے زیادہ ہے. ویسے آپ اگر سٹیٹس کو کمپیئر کر کے دیکھیں, وہاں کی جو اکانومی ہے, اکنامک ڈیولپمنٹ ہے, یہ چیزیں ہیں وہ یہاں سے بہتر ہیں. وہاں کی سڑکیں دیکھ لیں, ایئرپورٹس دیکھ لیں, ہاسپٹلس دیکھ لیں, یہ چیزیں اگر یونیورسٹیز دیکھیں, کمپیئر کر کے دیکھیں تو وہ مقابلہ ہی نہیں بنتا. حوالے سے ظاہر ہے اس طرف کا خطہ جو ہے وہ موسٹ انڈر ڈیولپ, بلکہ ایک حوالے سے بالکل ہی جو ہے وہ پیچھے رہا ہوا خطہ ہے. یہاں پہ ہم کس حد تک جو ہے وہ غربت اور پسماندگی اور بدحالی کا شکار ہیں, یہاں پہ کس حد تک جو ہے وہ لوٹ کسوٹ ہو رہی ہے, یہاں پہ کس حد تک جو ہے وہ لوگوں کو ان کے حقوق سے محروم رکھا جا رہا ہے. تو ہم اس میں بہتری کے بجائے وہ جناب مودی صاحب دورہ کر رہے ہیں جموں کا, اور انہوں نے یہاں پہ پورا دن جو ہے وہ شہر کو بند کر کے تو ہڑتالیں کر رہے ہیں اور یوم سیاہ بنا رہے ہیں. تو کون تعزیت کرے گا؟ یہی وزیر اعظم تھا. شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے. کوئٹہ میں شہادتیں تھیں, یہ واحد تعزیت کیا ہوئی؟ وہ جا کے سرکاری محل میں بیٹھ گیا اور لوائقین خود آئے اپنی تعزیت لینے کے لیے. ڈوب مرنے کا مقام ہے, خدا کی لعنت ہو ایسی تعزیت پر. پشاور میں ہوا, یہ پشاور میں جلسہ کرنے چلا گیا, اس کی حکومت تھی, لیکن یہ تعزیت کرنے 3 کلومیٹر کے فاصلے پہ لوائقین موجود تھے, یہ نہیں گیا. ان کو اتنا انتظار تھا کہ جلسہ کرنا ہے, ہمارے پاس بھی داد رسی کے لیے آئے گا, یہ گیا ہی نہیں, کسی کی تعزیت میں نہیں گیا. اس کو بھی چھوڑیں, بچپن سے میں اور آپ اسلام کے شہدا ہی رہے, ہم نے اسلام کی عقیدت کو ہر طرف دیکھا اور جانچا ہے. دنیا میں مجھے کوئی ایسی مثال نہیں ملی. دین بہت آیا, دین خدا کے مقابلے میں دین لے آیا اکبر بادشاہ, تو یہ بھی دین عمرانی لے آیا. کیسے اذان ہوتی ہے نا, اور رمضان میں خاص طور پہ اذان ہو تو ایمان والے سیدھے صف میں جاتے ہیں, اللہ کے حضور عبادت کرتے ہیں. جب اذان ہوئی ہے ناچ گانا اور کنجر خانہ شروع رہا. اللہ کی لعنت اور عذاب نہیں آئے گی تو مسلمانوں تم پر کیا آئے گا؟ آج تم کیڑوں بڑے آٹا کھا رہے ہو, آج تم گوشت کے اندر پیپ کھا رہے ہو, خدا کی لعنت ہو ان لوگوں. آنے والے دنوں میں پاکستان کے گلی کوچوں میں آپ دیکھیں گے یہ فوج کو کمزور اسی لیے تو کیا جا رہا ہے تاکہ یہ یہاں پر انارکی پھیلے اور سرحدوں سے جنگ آٹومیٹک اندر آ جائے. یہاں تو لاکھوں طالبان دہشت گرد آلریڈی موجود ہے, ہزاروں طالبان دہشت گرد, تو اس نے چھوڑ